अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर इब्कादी, आपका भाई, आपका खादिम, आपका खैर ख्वाह और आपका हज 2026 का बेस्ट गाइड अल्हम्दुलिल्लाह खुश आमदीद करता हूँ तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को इस वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह। इस यकीन के साथ कि आप हज 2026 की तैयारियों में मसरूफ़ होंगे और वो जिन्होंने हज 2025 का सफ़र किया, मुबारक सफ़र किया, उनको रिफ़ंड मिलना शुरू हो चुका होगा और जो 26 की तैयारी कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला वो अगले हफ्ते से अपनी हज एप्लीकेशन की दूसरी इंस्टॉलमेंट को जमा करवाने का प्रोसेस शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला और वो तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। आज हम एक बहुत ही अहम सवाल के ऊपर बात करेंगे जो कि हज़ारों पाकिस्तानी नज़ाद प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग जो हैं, जो दुनिया भर में मुकीम हैं और उनके पास डुअल पासपोर्ट है, डुअल नेशनलिटी रख रहे हैं, वो चाहे कहीं पे भी मौजूद हैं। बात करें सवाल की, कि सवाल ये है कि अगर आप फ्रांस, बरतानिया या किसी और मुल्क में रहते हैं और आपके पास डुअल नेशनलिटी है, यानी आपका दो पासपोर्ट हैं, आप पाकिस्तानी नेशनल भी हैं, आप कैनेडियन नेशनल भी हैं, या फिर आप पाकिस्तानी नेशनल हैं, आप ब्रिटिश नेशनल भी हैं, अमेरिकन नेशनल भी हैं, कुछ भी, और नाइकॉप आपके पास है मगर पाकिस्तानी पासपोर्ट आपके पास नहीं है। और पासपोर्ट नहीं होने का मतलब ये है कि आप पाकिस्तानी पासपोर्ट को ट्रैवलिंग के लिए इस्तेमाल नहीं करते, आप जो जिस नेशनलिटी, दूसरी नेशनलिटी है उसका पासपोर्ट इस्तेमाल करते हैं ट्रैवलिंग के लिए, जैसे कनाडा हो गया, अमेरिका हो गया, क्योंकि वहाँ पर वीज़ा फ्री ट्रैवलिंग आपको ज़्यादा मिल जाती है, इसलिए आप उसको इस्तेमाल करते हैं। आपका फ्रेंच पासपोर्ट हो गया, अमेरिकन हो गया, जापानीज़ हो गया, कोई भी, तो आप इसलिए पाकिस्तानी पासपोर्ट आपके पास नहीं है, आपने उसको रीन्यू नहीं करवाया, आप उसकी जगह पर नाइकॉप इस्तेमाल कर रहे हैं। तो क्या आप सरकारी हज स्कीम 2026 में शामिल हो सकते हैं? तो मेरे प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों, याद रखें कि ये समझना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हज सिर्फ़ और सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि ये रूह की दावत है। अल्लाह ताला की ज़ात ने जिनको बुलाया है तो वो याद रखें कि वो पासपोर्ट या वीज़े का बिल्कुल भी उसको उन चीज़ों को नहीं देखता, मगर वो देखता है आपकी नीयत को, आपके खुलूस को, आपकी तड़प को, आपकी पुकार को। याद रखें कि ये सारे मामलात अपनी जगह पे, मगर कुछ दुनियावी निज़ाम भी हैं, जो कुछ इंतज़ामी मामलात भी हैं जो हमें समझदारी से पूरा करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। याद रखें कि पाकिस्तानी हुकूमत की जो सरकारी हज स्कीम है वो महसूस तौर पर सिर्फ़ और सिर्फ उनके पाकिस्तानी शहरियों के लिए है, वो पाकिस्तानियों के लिए जो जिनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है। याद रखें कि इसके अलावा उनके पास कोई भी और पासपोर्ट हो, जो भी नेशनलिटी हो, उससे इनको कोई गरज नहीं। आपके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट, पाकिस्तानी डॉक्यूमेंट्स होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है सारे। अब बात करें कि ये क्योंकि याद रखें कि ये जो आपको पाकिस्तान को, सऊदी अरब की तरफ से जो पाकिस्तान को कोटा मिलता है वो पाकिस्तानी नेशनल्स के लिए होता है, उनके लिए जिनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है, उन्हें प्रेजेंट यही करना है कि हम पाकिस्तानी कोटा के ऊपर सफ़र कर रहे हैं। याद रखें कि ये पूरी स्कीम का पूरा जो प्रोसेस होता है ये सारा आप पाकिस्तान के डेटाबेस के साथ जुड़ा होता है। पाकिस्तान की आपकी फ़ीस का कनेक्शन, आपके जो सफरी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपका जो वीज़ा आएगा, आपकी जो रजिस्ट्रेशन होगी, आपकी जो रवानगी होगी, हर चीज़ आपकी पाकिस्तान से जुड़ी होनी चाहिए। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप ने सरकारी हज स्कीम से अप्लाई किया हो मगर आप फ्लाइट वो आप लें अमेरिका से, कनाडा से, तो आप नहीं। याद रखें कि अगर आपने पाकिस्तानी कोटा से अप्लाई किया है तो फिर आपका सफ़र भी पाकिस्तान से होगा, आपका पासपोर्ट भी पाकिस्तान से होगा, आप फीस ऑनलाइन करवा सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है, मगर आपका डिपार्चर, आपका वापस अराइवल और उसके अलावा आपका पासपोर्ट, आपका CNAC, सारे डॉक्यूमेंट्स आपके वही होंगे जिस कोटा से आपने अप्लाई किया हुआ है। मैं आपको ये बताता चलूं कि याद रखें कि ये सिर्फ और सिर्फ कोई फार्म का, कोई पासपोर्ट का कोई मसला नहीं है, ये प्रॉपर एक कानूनी तकाजा है जिसकी वजह से आपको पूरा करना पड़ेगा। अब सवाल ये आता है कि अगर आपके पास नाइकॉप है मगर पासपोर्ट फ्रेंच नहीं है तो क्या करें? तो याद रखें कि आप हज जरूर कर सकते हैं, मगर आप याद रखें कि पाकिस्तान की सरकारी स्कीम के तहत उस पर से सफ़र नहीं कर सकेंगे। आप कोई प्राइवेट टूर ऑपरेटर से आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या फिर आपका जो फ्रांस में या जिस नेटिव जहां पे आप रह रहे हैं वहां के किसी लोकल टूर ऑपरेटर से बात करके आप वहां से कर सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, लास्ट ईयर अल्हम्दुलिल्लाह जब हज 2025 में मैं वहां पर मौजूद था तो मुझे एक पाकिस्तानी नज़ाद ऑस्ट्रेलियन भाई से मुलाकात हुई, वो मुझे मिलने के लिए आए स्पेशल, अल्हम्दुलिल्लाह। अब जब उनसे बात हुई तो मैंने उनसे बात हुई कि मैंने पूछा कि आप ऑस्ट्रेलिया से आए हैं? उन्होंने कहा नहीं, मैं पाकिस्तान से आया हूं, मतलब पाकिस्तान के पासपोर्ट के ऊपर आया हूं, मैं पाकिस्तानी पासपोर्ट पे आया हूं, मैं ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट पे नहीं आया।
اور یقین مانیے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر آپ کے دل کے اندر عشق حرم ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے لیے راستہ کھول دے گا، چاہے آپ فرانس سے ہوں یا پاکستان سے، حرم کا دروازہ بالکل بھی بند نہیں ہوتا۔ لیکن میرا آپ کو یہی پیغام ہے، یاد رکھیں، میرا آپ کو پرسنل مشورہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سرکاری اسکیم سے جائیں تو آپ ابھی سے اپنے پاسپورٹ کی، اپنے نائکوپ کی جو بھی ڈاکومنٹس آپ کے پاکستان سے کنیکشن کے ساتھ ہیں وہ آپ رینیو کروا لیں، کیونکہ یاد رکھیں کہ ابھی آپ کے پاس وقت ہے، بعد میں آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ وقت ابھی اپنے دستاویزات کو، دستاویزات کے ساتھ جڑے ہوئے دوسرے معاملات کو درست کروانے کا ہے، تاکہ یاد رکھیں کہ آپ کو ابھی آنے والے وقت میں کوئی رکاوٹ نہ ہو سکے۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جو بندہ نیت کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے لیے راستے خود بنا دیتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے دلوں کے ارادے کو دیکھتا ہے، اور جو ارادہ حج کر لے اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے قدموں کو بھی مکہ مکرمہ کے راستے پر خود لے جاتا ہے۔ تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ میرے تمام پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں، آپ جس بھی ملک میں موجود ہیں آپ اپنی نیت کو پکی رکھیں، اپنے این آئی کوپ کو، اپنے سی این آئیز کو، اپنے پاسپورٹ کے ان سارے معاملات کو ابھی سے حل کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ منسٹر آف ریلیجیس افیئر کی جو ویب سائٹ ہے وہاں پر بھی ایک دفعہ اس کو خود سے ویریفائی ضرور کر لیں۔ اور سب سے بڑھ کر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ دل میں اخلاص رکھیں، کیونکہ حج صرف سفر نہیں بلکہ ایک انقلاب روح ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سوال جو کہ پوچھا گیا کہ جو ٹریننگ سیشن ہے، آج ٹریننگ سیشن وہ مینڈیٹری ہیں، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ مینڈیٹری تو نہیں ہوتے۔ لاسٹ ایئر حج 2025 میں یہ مینڈیٹری کمپلسری تو نہیں تھے، اس میں مرد و خواتین سارے شامل ہو سکتے ہیں، ان کی اٹینڈنس بھی لگتی ہے، مگر یہ فارمیلٹی کے طور پر ہوتا ہے۔ اگر آپ ان میں اٹینڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں، اگر ان کا کوئی مجبوری یا کسی پریشانی کی وجہ سے آپ اٹینڈ نہیں کر سکتے تو اس کا کوئی جرم نہیں ہے، یا اس میں کوئی آپ کو نقصان نہیں ہوگا، کوئی پینلٹی نہیں ہے، کوئی آپ کو آبجیکشن نہیں لگے گی حج کے سفر پر روانہ ہونے کے لیے۔ اس لیے آپ اس کو ٹائم ہے تو آپ ضرور اٹینڈ کریں، وہ آپ کو اس میں مکمل گائیڈ کیا جاتا ہے، فلائٹ کے بارے میں، کھانے کے بارے میں، آپریشنز کے بارے میں، آپ کی رہائش کے بارے میں، وہاں پہ رائیول کے بارے میں، وہاں سے ڈپارچر کے بارے میں، وہاں پہ آپ کے انتظامات کے بارے میں، آپ کے گروپس کے بارے میں، حج کا مکمل طریقہ بتایا جاتا ہے، عمرے کا مکمل طریقہ بتایا، ہر چیز کی A to Z آپ کو مکمل انفارمیشن اس میں دی جاتی ہے۔ اس لیے اس کو اگر آپ اٹینڈ کریں تو وہ بہتر ہے، اگر آپ نہیں کر سکتے کسی وجہ سے تو اس میں آپ کی آبجیکشن نہیں لگتی۔ اور جاتے جاتے میں اللہ تعالیٰ کی ذات سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کے لیے اپنے گھر کے دروازے کھول دے، ہم سب کو اپنے گھر کی اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری کی توفیق عطا فرمائے، بار بار توفیق عطا فرمائے، جنہوں نے کر لیا ہے ان کو دوبارہ لے کے جائے انشاءاللہ تعالیٰ، اور جو حج 2026 کا سفر کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کے لیے یہ زندگی کا سب سے خوبصورت اور یادگار سفر بنا دے انشاءاللہ تعالیٰ۔ مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں، اسی مشن کے ساتھ کہ تمام پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں کی خدمت کرنی ہے، میرا مشن ہے آپ کی خدمت۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، کوئی کویسچن، کوئی فیڈ بیک ہو، کمنٹ سیکشن میں لکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں امیڈیٹلی اس کا رپلائی ضرور کروں گا۔ اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر چینل کو سبسکرائب کر لیں، اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔